सन 3 हिजरी मदीना मुनव्वरा के करीब एक बार फिर हक और बातिल आमने सामने थे। गर्द उड़ रही थी, तलवारें नियामों से निकल चुकी थीं, हजारों कदमों की चाप और घोड़ों की हिनहिनाहट, फिजाओं में लहराते झंडे। हर मंजर आने वाले इम्तिहान की खबर दे रहा था। ये वो लम्हा था जब इस्लाम तारीख के एक निहायत ही नाजुक और फैसले कुन मरहले से गुजर रहा था। और इसी मैदान में ईमान, कुर्बानी और बेमिसाल इस्तकामत की एक ऐसी दास्तान रकम होने वाली थी जिसे तारीख कभी फरामोश नहीं कर सकेगी। सन 3 हिजरी मदीना मुनव्वरा के करीब उहुद का मैदान, जहां ईमान, सब्र और कुर्बानी की अजीम आजमाइश शुरू होने वाली थी। ये हैं हज़रत नुसैबा बिन्त काब रज़ियल्लाहु अन्हा, जिन्हें तारीख़ उम्मे आमरा के नाम से जानती है। मैं ज़ख्मियों की खिदमत करने आई हूँ। वो मैदान उहुद में तलवार उठाने के इरादे से नहीं आई, बल्कि ज़ख्मियों को पानी पिलाने, उनके ज़ख्मों पे मरहम रखने और मुसलमानों को सहारा देने के लिए आई थी। भाइयों, पानी पीजिए। अल्लाह ताला आप सबकी हिफाजत फरमाए। जज़ाकल्लाहु खैरन बहन। अल्लाह आपको जल्द शिफा अता फरमाए। इनके हाथों में मशकीज़ा था, दिल में ईमान की रोशनी थी और हर कदम अल्लाह की रज़ा के लिए उठ रहे थे। मगर उन्हें क्या पता था कि चंद लम्हों बाद तारीख़ उन्हें इस्लाम की एक अजीम तरीन मुजाहिदीन ख्वातीन में शुमार करने वाली है। दुश्मन पीछे से आ गया, सफ़े संभालो। इसी लम्हे में हज़रत उम्मे आमरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने एक फ़ैसला किया। उन्होंने मशकीज़ा ज़मीन पर रख दिया, एक गिरी हुई तलवार हाथ में उठाई और एक ढाल हाथ में संभाला। या अल्लाह, मुझे अपने दीन की खिदमत की ताकत अता फरमा। अगर आज मेरी जान भी चली जाए तब भी मैं अपने नबील की हिफाजत से पीछे नहीं हटूंगी। अब इनका मकसद सिर्फ एक था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दफ़ा में अपनी पूरी ताकत लगा देना, चाहे इसके लिए अपनी जान की कुर्बानी क्यों न देनी पड़े। और यूं खिदमत के लिए आने वाली ये अजीम ख्वातीन इस्लाम की तारीख़ की एक बेमिसाल मुजाहिदा बनकर मैदान में खड़ी हो गई। रसूलुल्लाह तक कोई नहीं पहुंचेगा। तलवारों की झनकार, घोड़ों के टापे और हर तरफ से फैलती बेचैनी, ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मैदान में हर तरफ से आजमाइश ही आजमाइश हो। मैदान उहुद का हर लम्हा पहले से ज़्यादा कठिन होता जा रहा था। मुसलमानों की सफ़ें बिखरती जा रही थी और हर तरफ से खतरा बढ़ता जा रहा था। जब तक सांस है मैं पीछे नहीं हटूंगी।
اللہ ہی ہمارا مددگار ہے۔ جو بھی دشمن آگے بڑھنے کی کوشش کرتا وہ اس کے سامنے میسا پلائی ہوئی دیوار بن جاتی۔ تلوار کے وار مسلسل ڈھال پر پڑتے رہے اور ہر حملے کا جواب بے مثال جرأت کے ساتھ ثابت قدمی سے دیا گیا۔ ان کے جسم پر ایک کے بعد ایک زخم آتے گئے اور ان کے آستینیں خون سے بھر گئیں، لیکن ان کے قدم ایک لمحے کے لیے بھی ڈگمگائے نہیں۔ یہ صرف ایک جنگ نہیں تھی، یہ ایک ایمانداری، وفاداری اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا مظہر تھا۔ حضرت عامرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے یہ ثابت کر دیا کہ اللہ کی رضا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع کے لیے ہر ایمان والا دل ہر قربانی کو دینے کے لیے تیار رہتا ہے۔ ایک نہیں، دو نہیں، بلکہ 12 سے بھی زیادہ زخم، خون بہتا رہا، بازو کمزور ہوتے گئے اور ایک لمحہ ایسا بھی آیا جب وہ گھٹنوں کے بل گر گئیں۔ انہوں نے دوبارہ خود کو سنبھالا اور پھر اسی ثابت قدمی کے ساتھ پھر سے میدان میں ڈٹ گئیں۔ حضرت عامرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا زخموں سے چور تھیں، ڈھال ٹوٹ چکی تھی، تلوار نیچے ہو چکی تھی، لیکن ان کی استقامت تاریخ کے ہر صفحات پر ہمیشہ کے لیے نقش ہو چکی تھی۔ پھر وہ لمحہ آیا جو ہر مومن کے دل کو ایمان سے بھر دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بے مثال شجاعت کو سراہتے ہوئے فرمایا، تاریخ نے بہت سے بہادر دیکھے ہیں، میں جدھر بھی دیکھتا تھا عمارہ کو اپنے دفاع میں لڑتے دیکھتا تھا۔ یہ وہ عظیم اعزاز تھا جو ایک سچی مومنہ کے لیے قربانی، وفاداری اور ثابت قدمی کے ہمیشہ کے لیے گواہی بن گیا۔ حضرت عامرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا نام قیامت تک ایمان، شجاعت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے مثال محبت کی علامت رہے گا۔ سورج غروب ہو رہا تھا، میدان احد اپنے سینے میں بے شمار قربانیوں کی داستانیں لیے خاموش کھڑا تھا۔ زخم باقی تھے، گرد فضاؤں میں ابھی بھی موجود تھی، لیکن ایک نام تاریخ میں ہمیشہ کے لیے جڑ چکا تھا، حضرت عامرہ رضی اللہ تعالی عنہا۔